सूरत-ए-हाल किस तरह आगे बढ़ेगी? क्या हुकूमत आपको लगता है मौलाना को मनाने में कामयाब हो जाएगी, और अगर हो जाएगी तो बदले में मौलाना को क्या दिया जाएगा और तरीक़ाकार क्या होगा? मौलाना तो बहुत सख्त बयान दे चुके हैं माजी में, उनका हुकूमत के साथ मिलना यानी वोट देना बहुत ज़रूरी हो गया है, लेकिन उसके लिए मौलाना को क्या ऑफर किया जाएगा? लियादत साहब, आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि जो सूरत हाल इस वक्त डेवलप हो रही है, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें मौलाना फजल रहमान जो हैं वो बाकायदा तौर पे तस्लीम कर चुके हैं। और ये जो प्रैक्टिस हो रही है ये सिर्फ आना जाना और नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन की सूरत हाल है। और इसमें एक पॉलिटिक्स ये हो रही है कि अगर आज दिन में किसी वक्त जब 9:30 बजे 10 बजे इजलास सुबह बुलाया गया था, उसी वक्त इजलास होता और बंदे पूरे करके वोटिंग हो जाती, तो फिर ये था कि शायद एक तासुर जाता कि बंदे उठाए गए थे पीटीआई के और उसके बाद इनको वोट डलवा दिया गया और ये दोस्त दांजली के साथ जो है तो ये तमाम मामला जो है वो खत्म कर दिए गए। बट अब जो सूरत हाल है, अब सुबह से तमाम की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज और उसके साथ साथ आपके मीडिया हाउसेज और वहाँ पे जो ब्यूरोक्रेट्स और जो कोई भी इस हवाले से एंगेज है, वो तमाम के तमाम शराकतदार जो है वो सुबह 10 बजे से ऑनवर्ड एक पाँव के ऊपर खड़े हैं और कोई इधर जा रहा है कोई उधर जा रहा है। बाकी जितनी 20 शिकें जो तरमीम के लिए की गई थी वो सब की सब जो है उसके ऊपर ऑलमोस्ट तमाम सियासी जमातें उनका जो कॉन्सेंसस है वो डेवलप है। मौलाना फजल रहमान जो हैं वो आपको पता है कि वो एक ऐसे पॉलिटिशियन है, हमेशा से ही हमने जब से सहाफत शुरू की है उनको हम देखते आए हैं कि वो ऐसा जो है वो जवाज और ऐसी जो आइन की तरजीहात हैं वो निकालते हैं कि उनके ऊपर बात भी नहीं आती और काम भी सारे कर लेते हैं। उनके मुतल्लिक तो ये कहा जाता है हमेशा से हो कि रिंद के रिंद रहे, हाथ से जन्नत भी ना गई। तो मौलाना जो है वो तमाम सियासी पार्टियों को खुश रखने की सलाहियत रखते हैं और हमेशा से ये रहा है। सिवाय इसके कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इनके साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनके साथ कुछ ऐसा बिगाड़ पैदा किया था कि इनके उल्टे सीधे नाम और ये वो सारा कुछ किया गया, लेकिन आज आपने देख लिया उसका अंजाम भी कि सारी जो मरकजी लीडरशिप है वो मौलाना की सरबराही में नमाज पढ़ रही थी। मोहम्मद मौलाना फजल रहमान ने मगरब की करवाई है अपने घर में और पीछे असद उमर और उमर अयूब बाकी सब लोग जो है वो नमाज पढ़ रहे थे। तो इन्होंने भी अब जो कॉन्सेंसस जिस चीज के ऊपर डेवलप हो रहा है इसमें जो मौलाना बात कर रहे हैं उसमें एटलीस्ट 2-3 जो आर्टिकल्स हैं उनकी तरमीम में मुकम्मल तौर पे पीटीआई जो है वो ऑन बोर्ड है। अच्छा, पीटीआई जो है वो ऑन बोर्ड है। पीटीआई के मुतालबात जो है मौलाना वो उनको दे रहे हैं। मौलाना के अपने मुतालबात तो मान लिए गए थे। मौलाना के मामला जो है वो तो कल हमारी जुम्मे की नमाज के बाद परसों मौलाना से मुलाकात हुई, जुम्मा पढ़ के निकल रहे थे पार्लियामेंट से, तो हमने सवाल किया कि मौलाना क्या सूरत हाल है, तो उन्होंने कहा कि हमारी बात मान ली है तो हम उनकी बात मान लेंगे। तो ये जो है बहुत ही यानी कि खुसूसी तौर पे कुछ 3-4 हम लोग थे जब ये मौलाना ने बात की, उन्होंने कहा अच्छा, इसमें जो जजेस की रिटायरमेंट की उम्र में इजाफा है और जिससे ऑटोमेटिकली जस्टिस काजी फायजी साहब मजीद 3 साल चीफ जस्टिस रह सकेंगे, इस शिक पर भी इत्तफाक है पीटीआई का? पीटीआई का इत्तफाक ना मौलाना का है ना पीटीआई का है। इस पे इत्तफाक बुनियादी तौर पे जो इत्तफाक है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के ऊपर है कि आईनी कोर्ट जो है वो तरतीब दी जाएगी। अच्छा। आईनी कोर्ट जो है वो बनेगी तो अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट है वो एक एपलेट जुरिस्डिक्शन की कोर्ट बन जाएगी। जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन में जो 2 इसके मेन जो रीजंस होते हैं किसी भी सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशन के, एक ये होता है कि वो 184(3) के लिए बनाई जाती है मफाद आमा के लिए और कानूनी पेचीदगियों को दूर करने के लिए, पार्लियामेंट की बनाई हुई कानून साजी को रिव्यू करने के लिए। और इसके साथ एक कोर्ट जो है यानी कि दूसरा पार्ट उसका ये होता है कि जो आइन में लिखा है कि ये अदालत एक एपलेट कोर्ट होगी, लेकिन उसकी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन की 184(3) की है, लेकिन एक एपलेट जुरिस्डिक्शन भी होगी। वो एपलेट ये है कि तमाम पाकिस्तान भर की हाई कोर्ट से जो फैसले आएंगे उनको वो अपील दायर करेंगे तो उनकी अपीलें वो देखेगी।
تو اس طرح سے اگر ٹھیک وہ ہے۔ کانسٹیٹیوشن یہ دیکھیے آئینی ترامیم بل اور کی جانب سے جو نمبر گیمز کا دلچسپ جو کھیل ہے وہ جاری ہے۔ اس وقت پہ ہم مولانا فضل الرحمان کے گھر کے باہر کھڑے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان مانیں گے یا نہیں مانیں گے، اس پہ ابھی تک کسی نے کوئی جواب سامنے نہیں آیا، کیونکہ مولانا فضل الرحمان جو ہے مختلف جو سیاسی رہنما ہیں ان سے ملاقاتیں جاری ہیں۔ آج جیسے کہ اگر آج کی بات کریں تو آج جو ہے حکومتی وفد کی جانب سے جو ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر داخلہ محسن نقوی اور اعظم نذیر تارڑ جو ہیں وہ بھی آج ملاقات انہوں نے کی، لیکن لگتا ہے کہ ان کی بھی ملاقات میں کچھ فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ کچھ ہی دیر بعد جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف اور نواز شریف جو ہے وہ ملاقات مولانا فضل الرحمان سے آئیں گے، لیکن جیسے ہی حکومتی وفد کا ملاقات ختم ہوا تو اچانک ہی جو پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے جس میں سے شبلی فراز، عمر ایوب اور برسٹر گوہر جو ہیں وہ ملاقات کے لیے آئے اور تقریباً گھنٹے سے زائد ان کی ملاقات ہوئی اور باجماعت نماز بھی پڑھی۔ ابھی کچھ ہی دیر پہلے ہمارے سامنے سے ان کی قیادت جو ہے وہ واپس مولانا فضل الرحمان کے گھر سے روانہ ہوئی، لیکن جیسے ہم نے اس کی شکلوں کو دیکھا لیکن اس میں کچھ خوشی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ اب معاملات جو ہیں مولانا فضل الرحمان کے ہاتھ میں آتے ہیں کہ وہ اب جو ہے حکومت کی طرف اس کا اونٹ بیٹھتا ہے یا جو ان کے پی ٹی آئی کی طرف بیٹھتا ہے۔ اب جو ہے مولانا فضل الرحمان جو ہے ممکنہ طور پر آج وہ پارلیمنٹ پہ جائیں گے، وہاں پہ جو خصوصی کمیٹی ہے وہ اس میں شرکت تو جو ابھی ملاقات ختم ہوئی ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی، اس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے چہرے کوئی خوشگوار نہیں لگ رہے تھے، کوئی خبر ملی ہے کہ کیا مولانا نے حامی بھری ہے اور کہ وہ ووٹ نہیں دیں گے؟ جی دیکھیں مولانا جیسے کہ کل جب ملاقات ہوئی ہے پی ٹی آئی کی قیادت کے ساتھ، چونکہ مختلف رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوئیں، چونکہ کل جو ہے چیئرمین جو بلال بھٹو ہیں پیپلز پارٹی کے، ان کی جانب سے بھی کل مولانا کے گھر آمد ہوئی اور ملاقات ہوئی۔ جب وہ واپسی میں ہم نے ان سے سوال کیا کہ آپ کو لگتا ہے کہ مولانا مان جائیں گے، تو بلال بھٹو نے باقاعدہ وکٹری کا نشان بنا کے وہاں سے روانہ ہوئے، لیکن جیسے کہ پی ٹی آئی کی قیادت کے ملاقات کے بعد جو اندرونی کہانی ہمیں سامنے آئی ہے تو ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ مولانا نے ان کو تجویز دینے کا کہا کہ آپ بھی اپنے جو آئینی ترمیم میں اپنی تجویز ڈال کے پیش کریں، جس پہ جو ہے پی ٹی آئی کو جو قیادت ہے بارہا کہہ رہی تھی ابھی تک ہمیں جو مسودہ ہے وہ بھی ہمیں دکھایا نہیں، تو ہم کیا تجویز پیش کر سکتے ہیں۔ آج بھی جیسے کہ کچھ دیر پہلے بھی عمر ایوب نے پارلیمنٹ کے بعد جب صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی اس میں بھی کہا کہ ہمیں ابھی تک کوئی مسودہ نہیں دکھایا گیا۔ تو سوال یہ ہے کہ ابھی تک پی ٹی آئی کو جو مسودہ ہے، جو آئینی ترمیم بل جو پاس ہونے جا رہا ہے یا وہ پیش کیا جا رہا ہے، وہ پی ٹی آئی کو کیوں نہیں دکھایا جا رہا۔ لیکن یہاں سوال آتا ہے مولانا فضل الرحمان۔ مولانا فضل الرحمان جو ہے اب اس وقت پہ حکومت اور جو اپوزیشن کے درمیان میں ایک ایسا پتہ ہے جس کو جیتنے کے لیے کافی ضروری ہے، کیونکہ اچھا اس وقت ہمارے ساتھ رہیے گا آپ۔ بیورو چیف اسلام آباد غلام مرتضیٰ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے،